बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, हमारा काम आप तक ताज़ा तरीन इत्तलात पहुँचाना, बर वक्त और मुसद्दक़ा ख़बर पहुँचाना, और इस वक्त भी हाजिर हुए हैं एक और ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आपकी खिदमत में। और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि एक अहम तरीन मामले पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एंट्री हो गई है। जी बिल्कुल, शहबाज शरीफ को कैसे रिलीफ दिया गया, लाहौर हाई कोर्ट के इस फैसले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एंट्री हो गई है, और 25 जुलाई को 2 रुकनी बेंच इस सारे मामले की समाअत कर रहा है। जी बिल्कुल, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ये दरख्वास्त दी गई थी, फेडरल गवर्नमेंट ने ये दरख्वास्त दी थी, और इस दरख्वास्त को मंजूर करते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह केस अब मंगल के दिन यानी 25 मई के लिए लगा दिया है चीफ जस्टिस गुलजार साहब ने। और कौन से 2 जज ये सुनने जा रहे हैं, इसकी तफसीलात हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, और मामला कैसे अहम हो गया है और शहबाज शरीफ कैसे बुरे फंस गए हैं, इस तमाम तर मामले की तफसीलात आपके सामने रखेंगे। पहले आप इसका बैकग्राउंड समझ लें। बैकग्राउंड ये है कि आपके सामने हम वीडियोज़ में पेश करते रहे हैं कि कैसे लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ को रिलीफ दिया था एक दिन के अंदर, और रातों रात कैसे वो लाहौर एयरपोर्ट पहुंचे थे फरार होने के लिए, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए उनको रोक लिया था, क्योंकि उनका नाम एक लिस्ट के अंदर मौजूद था, ब्लैक लिस्ट जिसे कहा जाता है। और उसके बाद फिर ईद की छुट्टियां आ गई, और उस दौरान ईद की छुट्टियों के बाद फिर 17 मई वो तारीख थी, 17 मई, जी बिल्कुल, जब हुकूमत ने शहबाज शरीफ का नाम ब्लैक लिस्ट से निकालने का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया था। यानी ब्लैक लिस्ट से निकालने का हुक्म जो है वो लाहौर हाई कोर्ट ने जारी किया था, और ब्लैक लिस्ट में नाम नहीं था, एक PNLI लिस्ट थी, उसका नाम था, उसके अंदर नाम था, और डिप्टी अटॉर्नी जनरल लाहौर हाई कोर्ट को ये कह चुके कि हम आपके अहकामात पर अमल दरामद कर चुके हैं। टेक्निकली उसकी उन्होंने तफसीलात बताई थी। 17 मई को हुकूमत जो है वो फेडरल गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट पहुंची, और वहाँ उन्होंने इस मामले को चैलेंज किया, और उन्होंने ये कहा कि वफाकी अदालत से उन्होंने इस्तदा की कि इस दरख्वास्त पर फैसले तक लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला है वो मुअत्तल किया जाए, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट ने रिलीफ दिया था कि जो है वो मई से जुलाई तक ये अरसा शहबाज शरीफ बाहर गुजार सकते हैं इलाज के लिए। दरख्वास्त में ये भी कहा गया कि शहबाज शरीफ का नाम प्रोविजनल नेशनल आइडेंटिफिकेशन लिस्ट यानी PNIL में था, और लाहौर हाई कोर्ट ने नोटिस जारी किए बगैर जो है वो हतमी रिलीफ फराम किया। हुकूमत की जानिब से ये भी कहा गया कि नोटिस के बगैर लाहौर हाई कोर्ट का बैरून मुल्क जाने के लिए इजाज़त देने का जवाज़ नहीं बनता था। फिर भी शहबाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त देने की दरख्वास्त पर उसी रोज़ फैसला सुनाया गया। अच्छा, फिर वफाकी हुकूमत ने यह भी मौक़िफ़ अपनाया कि कानूनी असूलों के बरक्स जो है वो लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया, और अपील की कि हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दिया जाए। दरख्वास्त में यह भी कहा हुकूमत ने, ये बड़ी अच्छे तरीके से ये दरख्वास्त जो है वो तैयार की गई टेक्निकल तरीके से, और आइनी और कानूनी माहिरीन कहते हैं कि इसमें जो है वो हुकूमत को रिलीफ मिलने के बड़े चांसेस हैं। अच्छा, फिर ये भी कहा गया कि लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म कानून की नज़र में बरकरार नहीं रखा जा सकता। हाई कोर्ट ने मुतलका हुकाम से जवाब भी नहीं मांगा और ना कोई रिपोर्ट मांगी। हुकूमत ने यह भी कहा कि बैरून मुल्क जाने की इजाज़त देने का फैसला जो है वो यकतरफा तौर पर नहीं दिया जा सकता, क्योंकि शहबाज शरीफ के वापस आने की किसी किस्म की कोई गारंटी नहीं, और शहबाज शरीफ इससे पहले नवाज शरीफ की वापसी के ज़ामिन है, जबकि उनकी अहलिया, बेटा, बेटी और दामाद पहले ही मफरूर हैं। ये बड़ा अहम तरीन पॉइंट था। और बैकग्राउंड आपको पता है कि कैसे 8 मई से 3 जुलाई तक इलाज के गर्ज के लिए जाने की उन्हें लाहौर हाई कोर्ट की इजाज़त दी थी। अच्छा, उसके बाद एक नई डेवलपमेंट इसके ऊपर हुई, उसका बैकग्राउंड भी जान लें। वो 19 मई को हुई, यानी ठीक 2 दिन बाद 17 मई को हुकूमत ने ये दरख्वास्त दी सुप्रीम कोर्ट में, और 19 मई को हुकूमत ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त की जल्द सुनवाई की इस्तदा की कि इसको जल्द सुना जाए। वो क्या मामला था कि हुकूमत ने लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से शहबाज शरीफ को इलाज के लिए बैरून मुल्क जाने की इजाज़त देने के खिलाफ दायर दरख्वास्त की जल्द समाअत के लिए एक मरतबा फिर सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया, और एक और दरख्वास्त दे दी। और रिपोर्ट ये आई थी कि वजारत दाखिला की जानिब से यह दरख्वास्त दी गई 2 सफ़ात पर मुश्तमिल, और उसमें यह कहा गया कि मुअद्दबाना तौर पर यह अर्ज किया जाता है कि CPL यानी सिविल पिटीशन फॉर लीव टू अपील को इंसाफ के वसी तर मफाद में जल्द तारीख पर समाअत के लिए मुकर्रर किया जा सकता है। यानी CPLA के हवाले से उन्होंने रिलीफ मांगा, टेक्निकल टर्म है। और उन्होंने मजीद कहा कि पिटीशन एक फौरी मामले से मुतल्लिक है, और इसे अदालत उज़्मा की जल्द समाअत की ज़रूरत है, और दरख्वास्त गुजारों के काबिल कदर हकूक जो हैं वो दाव पर लगे हुए हैं। दरख्वास्त में यह भी कहा गया कि अगर पिटीशन जल्द समाअत के लिए मुकर्रर ना की गई
تو درخواست گزار کو ناقابل تلافی نقصان اور اس کے حقوق کو زک پہنچے گی. سہولت کا توازن بھی درخواست گزار کے حق میں ہے. یہ سارا معاملہ سامنے رکھا گیا اور خیال اور اصل درخواست وزارت داخلہ نے ویسے پیر کو ایک دن پہلے دائر کر لی تھی، جس میں یہ موقع اختیار کیا گیا تھا کہ چیمبر میں واحد جج قانون میں جائز ہی نہیں. اس سارے معاملے کے اوپر ایک جج نے یہ جو شہباز شریف کو ریلیف دیا اور انہوں نے کہا کہ ہائی کورٹ کا حکم قانون اور انصاف کے تمام پہلوؤں کی خلاف ورزی تھا، جسے مثال کے طور پر قائم رہنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اس کو کالعدم قرار دیا جائے. اس معاملے کو سمجھیے ذرا، کیونکہ اسی دوران شہباز شریف صاحب ایک مرتبہ پھر لاہور ہائی کورٹ چلے گئے. وہاں انہوں نے توہین عدالت کی کارروائی کا کہا، لیکن وہ درخواست ان کی نہیں مانی گئی. باقی معاملہ ان کا جو ہے وہ سنا جاتا رہا اور اس کے لیے دوسری درخواست انہوں نے جمع کرائی. اس کے اوپر سوالات آئے کہ کیا اب حکومت سپریم کورٹ میں چلی گئی ہے تو کیا اب ہم اس معاملے کو سن سکتے ہیں، یہ انہوں نے وہاں پہ پوچھا. لاہور ہائی کورٹ نے اس طرح سے اب یہ معاملہ سپریم کورٹ کی طرف آتا لگ رہا ہے. اچھا، پھر جو دوسری درخواست تھی جلدی سماعت کے لیے، اس میں یہ بھی کہا گیا کہ یہ انتہائی تذبذب اور افسوس کے ساتھ کہا جا رہا ہے کہ اگر اس طرح کے احکامات برقرار رہیں گے تو اس سے عدلیہ کی غیر جانبداری، سلامتی اور ساکھ کو شدید نقصان پہنچے گا. اور پھر یہ بھی کہا گیا درخواست میں کہ حکم دیتے ہوئے کوئی بھی ایسا نہ ہو کہ جس کو نہ سنا جائے، بالخصوص جب ایک سابق حکم سے بنیادی ریلیف ملتا ہو اور اس طرح پوری درخواست کو عملی طور پر اجازت مل جاتی ہے. اس لیے واحد جج کا حکم کالعدم قرار دیے جانے کے لائق ہے، یعنی سنا ہی نہیں گیا. انہیں کہا جاتا رہا حکومت کی طرف سے کہ ہمیں چیک کر لینے دیں کہ کون سی لسٹ کے اندر نام ہے، ہمیں اداروں سے معلومات لینے دیں، ابھی چھٹیاں ہیں عید کی، صبر کریں. لیکن پھر بھی یہ فیصلہ آیا اور درخواست میں یہ بھی کہا گیا کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیمبر میں واحد جج کا حکومت کو نوٹس دیے بغیر حکم جاری کرنا اور شہباز شریف کو باہر جانے کی اجازت دینا جائز نہیں تھا. بڑے ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں اور بڑی اچھی لینگویج اس کے اندر استعمال کی گئی حکومت نے، جو دوبارہ بھی درخواست دی، کیونکہ ٹرائل کورٹ میں زیر التوا جو متعدد مقدمات ہیں ان کی موجودگی ضروری ہے ان کی شہباز شریف صاحب کی ملک کے اندر. اچھا، پھر یہ بھی موقف اختیار کیا گیا کہ لاہور ہائی کورٹ نے کبھی حکومت کو سنوائی کا موقع نہیں فراہم کیا اور نہ ہی متعلقہ محکمے سے ہدایات لینے کا وقت دیا گیا. اور ہائی کورٹ کے جج نے اپنے حکم نامے میں اس حقیقت کو مد نظر نہیں رکھا کہ لاہور ہائی کورٹ کے فل بینچ نے شہباز شریف کی جانب سے طبی بنیاد پر ضمانت کی درخواست مسترد کر دی تھی اور چیمبر میں واحد جج نے 7 مئی کو مدعی کی جانب سے کیے گئے دعوے کی سچائی پر کوئی سوال کیے بغیر انہیں طبی بنیادوں پر باہر جانے کی اجازت دی تھی. یہ بھی کہا گیا درخواست میں کہ جج نے اس حقیقت کو بھی نظر انداز کر دیا کہ شہباز شریف کے بھائی اور قریبی عزیز قانون سے فرار ہو کر بیرون ملک مقیم ہیں. اور یہ بھی کہا گیا کہ کسی بھی مجاز طبی ادارے نے اس بات کا سرٹیفکیٹ ہی نہیں دیا کہ شہباز شریف کو بیرون ملک علاج کی ضرورت ہے. اس طرح فریق ٹرائل کا سامنا کر رہے ہیں اور انہوں نے کسی بھی ٹرائل کورٹ میں ذاتی حیثیت میں پیش ہونے سے استثناء کی کوئی درخواست بھی نہیں دے رکھی. تو اس طرح سے یہ ایک انتہائی اہم ترین تکنیکی بنیادوں پہ درخواست دی گئی اور اب تازہ ترین اطلاعات ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف حکومت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر لی گئی ہے اور جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ 25 مئی کو یعنی منگل کے روز حکومت کی درخواست پر سماعت کرے گا. اور جو دوسرے جج ہیں اس کے اندر وہ جسٹس سجاد علی شاہ ہیں. صرف آپ کی انفارمیشن کے لیے میں ویسے بتانا چاہ رہا ہوں کہ جسٹس سجاد علی شاہ جو معاملہ ابھی آیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا، اس معاملے کے اندر جو ہے وہ یہ جسٹس عمر عطا بندیال اور دیگر ساتھی ججز کے ساتھ تھے جو کہ اس فیصلے میں جنہوں نے جسٹس قاضی فائز کے خلاف فیصلہ دیا تھا. اور جسٹس اعجاز الاحسن اس حوالے سے جو ہے وہ ماضی میں کئی کیسز کے حوالے سے، اپنے دبنگ فیصلوں کے حوالے سے ماضی میں جو ہے وہ بڑے مشہور رہے ہیں. اب جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس سجاد علی شاہ بینچ نمبر 6 ان کا کہلاتا ہے ابھی جو بنا ہے نئی کاز لسٹ میں، وہ دونوں اس معاملے کو جو ہے وہ سننے جا رہے ہیں. عدالت عظمیٰ نے اس حوالے سے ڈپٹی اٹارنی جنرل کو نوٹس بھی جاری کر دیا ہے اور باقی جو تمام تر تفصیلات ہیں وہ ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں. اب منگل کے دن سے ایک باقاعدہ ایک بڑے دن کا آغاز جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہونے جا رہا ہے اور شہباز شریف جو ہیں وہ مشکل میں لگ رہے ہیں کیونکہ اس کیس کے ساتھ ساتھ حکومت نے جو وہ حدیبیہ پیپر مل کا جو کیس ہے وہ بھی ایک مرتبہ پھر دوبارہ جو ہے وہ کھولنے کا فیصلہ کیا ہے. تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین فوری طور بریکنگ نیوز کے حوالے سے اپڈیٹس جو آپ تک ہم نے پہنچائیں. ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.